से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हम तमाम लोगों के इस टूटे फूटे जिक्र को अपनी बारगाह में मुकम्मल सेहत के साथ कबूल फरमाए और हम जितने भी हज़रात हैं तमाम को अपनी ज़िक्र हक़ की तौफीक अता फरमाए और सुन्नत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल पैदा होने की तौफीक अता फरमाए। खुद बात अतीकी है ये और जिल्द है नंबर 4 सफ़ा है 115। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीम आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वालिदैन से मोहब्बत और इश्क। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है कि फतह मक्का के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज पे तशरीफ लाए। सुभान अल्लाह। तो मैंने कहा या रसूल अल्लाह मैं भी आपके साथ चलूंगी, मैं भी आपके साथ थी। तो आप जब काबतुल्लाह के पास से आगे निकले तो जन्नतुल माला है। जब आपने देखा तो आपकी आंखों से आंसू जो थे बेख्तियार निकलने लगे। जब आपके आंसू निकले तो आपको रोता हुआ देख के मैं भी रो पड़ी। कहा कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला से कि आयशा तुम यहाँ रुको, मैं अंदर कब्रिस्तान में होके आता हूँ। जब आप कब्रिस्तान में चले गए तो कुछ देर के बाद वापस आए तो आपका चेहरा उस वक्त जाते हुए बड़ा मखमूम था, लेकिन जब आप वापस आए तो चेहरा बड़ा खिला हुआ था, बड़ा ही रोना। ताकि रसूलुल्लाह क्या हुआ, जब आप गए थे तो बड़े मखमूम थे, जब आए तो आपका चेहरा तो चांद की तरह चमक रहा है, इससे भी ज्यादा। कहा आयशा बात यह है कि अंदर मेरे वालिद और वालिदा मदफन है। जब मैं वहाँ गया तो मैं वहाँ जाके और ज़्यादा पता होने लगा। तो रब ताला ने कहा कि बात ये मेरे महबूब, पंजाबी में उसने, क्योंकि पंजाबी में वो उर्दू तर्जुमा कर रहा हूँ कि सोने महबूब तुझे किस बात का रोना आया। जब ईसा के लिए मुर्दों को जिंदा कर देते हाथ उठाते हो, तेरे लिए जिंदा नहीं कर सकते तो हाथ उठा तेरे वालिदैन को भी जिंदा कर देते। कहते मैंने हाथ उठाए, मेरे वालिदैन उसी वक्त कब्र से बाहर आ गए और आने के बाद वो मेरे पे ईमान लाए। ये बात बहुत समझदारों के लिए, वो मेरे पे ईमान लाए और उसके बाद वो मोमिन हो गए। मैं इस वजह से खुश हूँ कि मेरे माँ बाप को रब ताला ने इस्लाम की दौलत से माला माल कर दिया। उसके बाद खुतबात अतीकी की और जिल्द नंबर 4 है सफ़ा 55। मौला हुसैन का अपने वालिदैन से अदब, इसलिए कि माँ बाप की बड़ी अजमत है अगर औलादे उसको समझे तो। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबा इकराम ने जितना अपने वालिदैन का या आपकी औलादों ने किया, इस तरह कोई भी अदब नहीं कर सकता। दुनिया में बड़े बड़े बादमाए अपने माँ बाप का अदब किया, लेकिन आप लोगों ने जो वो अदब किया वो उसको कोई भी नहीं वो कर सकता। तो आप फरमाते हैं कि आपकी वालिदा थी खातून जन्नत हजरत फातिमा, हजरत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत इमाम हुसैन आपके दोनों बेटे थे। तो हजरत इमाम हसन बचपन में जब भी खाना खाते तो अपनी माँ के साथ ना खाते। माशाल्लाह बड़े हो गए तो एक दिन माँ ने कहा कि बेटा ये बता कि तू मेरे साथ खाना क्यों नहीं खाता। कहने लगे अम्मा डर ये लगता है कहीं गुस्ताखों में अपने अदबी में मेरा नाम ना लिखा जाए, इस वजह से मैं नहीं खाता, बाकी मैं आपको बना नहीं। तो माँ बाप के अदब की तौफीक अल्लाह से दुआ है कि हमारी औलादों को भी अपने माँ बाप के अदब की तौफीक अता फरमाए। और उसके बाद है हज़रत बायज़ीद बस्तामी, कुछ बातें हकीकी है और ये है अपने सफ़ा 34। हज़रत बायज़ीद बस्तामी फरमाते हैं कि जब आपका जो वलियों में मुकाम है वो सुल्तान औलिया का है और आप अपने वक्त के गौस से, और आपका मुकाम ये कि जिसमें जिब्रील का अपने फरिश्ते में मुकाम है, इसी तरह आपका औलिया में मुकाम था। तो आप छोटे से थे तो आपने अपने उस्ताद के पास पढ़ने गए तो अपने किताब मदरसा पढ़ रहे थे, कुरान पाक पढ़ते के लिए बिठाया तो आप
پڑھتے پڑھتے سورہ لقمان کی آیت پہ پہنچے تو وہاں یہ ہے کہ ادب کرو اپنے والدین کا اور رب تعالیٰ کا. آپ نے اپنے استاد سے پوچھا کہ رب تعالیٰ کا اور اپنی اولاد کا مجھے اپنی والدین کا ادب تو بتاؤ. والدین کا جب ادب بتایا استاد نے تو آپ نے کہا کہ استاد جی میں 10 منٹ گھر سے ہو. آپ نے استاد نے چھٹی دے دی. جب گئے تو اپنی ماں کے پاؤں میں گر گیا. کہا کہ ماں بات یہ ہے کہ 2 چیزوں کا ادب میں نہیں کر سکتا. تو اپنے ہاتھ کو معاف کر دے اور اللہ کی طرف مجھے راغب کر دے. تب یہ کہا کہ ماں جو تھی ماں کی اس سے رجا میں نے اپنے تمام حقوق تجھے معاف کیے اور میں جو ہوں تجھے رب کے حوالے کر دوں. پر پھر بڑے ہو گئے آپ بیت ہوئے. پھر اس کے بعد جو ہے آپ نے جنگل کی راہ اختیار کر 12 برس تک آپ عبادت کرتے رہتے. ایک دن رب تعالیٰ کی آواز آتی ہے کہ مانگ کیا مانگتا ہے. 12 برس ہو گئے. کہا کہ یا رب کریم یا تو سلطان اولیاء بنا دے یا یہیں کھڑے کھڑے مجھے عرش کا دیدار کرا دے. کہنے لگے باوجود ابھی اور محنت کر ابھی تو اس مقام پہ نہیں پہنچا. سبحان اللہ. 12 برس کے بعد اپنی ماں کے پاس آئے. ماں بوڑھی ہو چکی ہے, بلیا تھی وہ بھی اپنے وقت میں. جب آئے تو ماں نے کہا کہ بیٹا کیسے آنا ہوا اتنی جلدی. وہ ان کے لیے کیسے. کہنے لگے ماں میں تیرے پاس آیا ہوں. باتیں کرنے لگے. دیکھا کہ ماں بڑھیا ہو چکی ہے. تو رات کا وقت تھا, سردی بہت تھی. تو رات کو ماں نے پانی مانگا. جب گھڑے کا پانی لینے گئے تو دیکھا کہ گھڑا خالی. آپ چشمے میں گئے اس سخت سردی میں. یہاں تو سردی نہیں پڑتی, چولستان میں تو بڑی پڑتی. آپ چشمے سے پانی بھر کے لائے. جب گلاس سامنے رکھ کے کھڑے ہوئے تو دیکھا ماں سو گئی. پوری رات جو تھے آپ گلاس لیے کھڑے ہوئے تھے اور پانی جم گیا تھا. پانی برف کی طرح جم گیا تھا. جب فجر کے وقت ماں کی آنکھ کھلی. کہا بیٹا یہ تو پانی جم گیا, تو کب سے کھڑا ہوا ہے. کہا اماں جب آپ نے پانی مانگا وہ اتنی دیر سے. کہا بات یہ کہ اگر میں موجود نہیں ہوتا تو آپ کے دل کو ٹھیس پہنچتی. میں جب سے کھڑا ہوں آپ جب اسی وقت ماں اٹھی, ذرا سا پانی پیا اور اس کے بعد انہوں نے وضو کیا اور 2 رکعت نماز نفل کی نیت باندھی. جب پہلی نیت باندھی تو کہنے لگے میرے اپنے باجید کو سلطان اولیاء بنا دے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی وقت آپ کے پردے اٹھا دیے. سے فرش تک دکھائی دے گا. جب دوسرا سجدہ کیا تو کہا کہ اسے عرش کا دیدار بھی تو کرا دے. وہیں کھڑے کھڑے آپ کو عرش کا دیدار ہو گیا. تو آپ دیکھتے اس میں کہ 12 برس تک چلے کاٹے میں نے لیکن کچھ بھی نہ ملا. لیکن ماں کی صرف دعاؤں نے مجھے اس مقام پہ پہنچا دیا جو میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اس میں آپ نے 2-4 الفاظ لکھے اس سے کہ پنجابی مجھے آتی نہیں, نہ مجھے اس میں عبور ہے, لیکن پھر بھی میں اس میں کہوں گا. حضرت بایزید بستانی کہنے لگے ایک سے بھائی یہ مجھے صحیح معنی میں پڑھنا ہے, پنجابی ہے مجھے نہیں آتی. تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے ماں باپ کے ادب کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں درود پاک پڑھیں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے حیدری, حیدری. نہیں بیٹا مجھ سے نہیں پڑھا جا رہا, پنجابی کے الفاظ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی ادب کی توفیق عطا فرمائے, توفیق عطا